Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात। Please subscribe and press the bell icon for more videos। नमाज जुमा पढ़ते हुए इतनी बड़ी बड़ी गलतियां करते हैं जिसकी वजह से उनकी नमाज ही नहीं होती। तो मिसाल के तौर पर नमाज जुमा के अंदर जो फ़र्ज़ों से पहले 4 रकात सुन्नत पढ़ी जाती हैं और फ़र्ज़ों के बाद फिर जो 4 रकात सुन्नतें पढ़ी जाती हैं, ये सुन्नतें मुअक्कदा हैं या गैर मुअक्कदा हैं, बहुत सारे लोग ये नहीं जानते। इन सुन्नतों में ज़ोहर की नियत करनी है या जुमा की नमाज की नियत करनी है। इमाम के पीछे जो 2 फ़र्ज़ जुमा के पढ़े जाते हैं वो किस तरह पढ़ने हैं, कब कब वो जो है मुक्तदी खामोश रहेगा, कब कब वो कुछ पढ़ेगा, ये बहुत सारे लोग नहीं जानते। तो आज की वीडियो में इंशाल्लाह आपको बिल्कुल वाज़ेह करके आसान करके जुमा की नमाज का तरीका बताऊंगा और जो गलतियां करते हैं लोग उनकी निशानदही करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़िज़ सामीन किराम, बहुत सारे लोग नमाज जुमा पढ़ते हुए कुछ ऐसी गलतियां करते हैं, इतनी बड़ी बड़ी गलतियां करते हैं जिसकी वजह से उनकी नमाज ही नहीं होती। तो आज की वीडियो में उन गलतियों की निशानदही करूंगा। मिसाल के तौर पर नमाज जुमा के अंदर जो फ़र्ज़ों से पहले 4 रकात सुन्नत पढ़ी जाती हैं और फ़र्ज़ों के बाद फिर जो 4 रकात सुन्नतें पढ़ी जाती हैं, ये सुन्नतें मुअक्कदा हैं या गैर मुअक्कदा हैं, बहुत सारे लोग ये नहीं जानते। बहुत सारे लोग ये नहीं जानते कि इन सुन्नतों में ज़ोहर की नियत करनी है या जुमा की नमाज की नियत करनी है। और फिर इमाम के पीछे जो 2 फ़र्ज़ जुमा के पढ़े जाते हैं वो किस तरह पढ़ने हैं, कब कब वो जो है मुक्तदी खामोश रहेगा, कब कब वो कुछ पढ़ेगा, ये बहुत सारे लोग नहीं जानते। तो आज की वीडियो में इंशाल्लाह आपको बिल्कुल वाज़ेह करके आसान करके जुमा की नमाज का तरीका बताऊंगा और जो गलतियां करते हैं लोग उनकी निशानदही करूंगा और फिर मुकम्मल तफसील आपको बताऊंगा। क्योंकि नमाज जो है ये वो फ़र्ज़ है, क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में होगा। तो हमें नमाज के जो ज़रूरी मसाइल हैं ये हम सब को सीखने चाहिए, इन सब का हमें पता होना चाहिए। और फिर जुमा की नमाज बहुत सारे लोग जो हैं इसमें गलतियां करते हैं, आपने ये गलतियां नहीं करनी, ठीक है जी। सबसे पहले चले मैं आपको जो 2 फ़र्ज़ इमाम के पीछे पढ़ते हैं उसका तरीका बताता हूँ। फिर उसके बाद आपको फिर वो जो 4 सुन्नतें पढ़ी जाती हैं वो मुअक्कदा सुन्नतें हैं या गैर मुअक्कदा सुन्नतें हैं, उनमें ज़ोहर की नियत करेंगे या जुमा की नियत करेंगे, ये मुकम्मल तफसील आपको साथ साथ बताता जाऊँगा। सबसे पहले जो 2 फ़र्ज़ पढ़े जाते हैं इसका तरीका क्या है, तो इस बात को समझिएगा, कोशिश कीजिएगा कि आप ध्यान से तवज्जो से इस बात को समझने की कोशिश करें। क्योंकि एक होता है बात को सुनना और एक होता है बात को समझना। जो बात सुन लेता है वो एक अलग चीज़ है, लेकिन जो बात समझ लेता है उसका ये फ़ायदा होता है कि वो किसी और को भी फिर समझा सकता है, वो किसी और को भी बता सकता है। तो आप इस नीयत से समझिएगा, सीखिएगा कि किसी और को भी बताने की अगर आपको कहीं हाजत पेश आए तो आप उसे बता सकें और अपने लिए सदका जारिया बना सकें, ठीक है जी। मैं अक्सर मसाइल जब बताता हूँ तो समझाने की कोशिश करता हूँ। इसी तरह आज तो मैं जुमा की नमाज का तरीका आपको बताने जा रहा हूँ। इससे पहले मैंने फजर की नमाज, ज़ोहर की नमाज, असर की नमाज, मगरिब, इशा की नमाज, फिर वितर जो 3 पढ़े जाते हैं इशा की नमाज में, फिर सलातुत तौबा, तहज्जुद की नमाज, इशराक की नमाज, चाश की नमाज, इन सारी नमाज़ों की प्रैक्टिकल वीडियोस मेरे इस चैनल पर मौजूद हैं। आप कभी मेरे चैनल का विज़िट करें, आपको ये सारी वीडियोस मिल जाएंगी। और इस वक्त तक लाखों लोग बल्कि मिलियंस में लोग ये वीडियोस देख चुके हैं और बहुत सारे लोग दुआएं देते हैं, कमेंट बॉक्स में बताते हैं कि हमारी बहुत सारी गलतफहमियां दूर हो गई हैं, हमारी नमाज दुरुस्त हो गई है। तो आप विज़िट करें चैनल का, ये वीडियोस आप ज़रूर देखिएगा, आपकी गलतफहमियां दूर होंगी, मालूमात में इजाफा होगा। तो इसलिए हम सबको ये मसाइल सीखने चाहिए। आज की वीडियो में जुमा की नमाज, पहले 2 फ़र्ज़ याद रखें। जुमा की नमाज में पहले होती हैं 4 सुन्नतें, फिर 2 फ़र्ज़, फिर 4 सुन्नतें, फिर 2 सुन्नतें और 2 नफल। बहुत सारे लोग इसमें ही गलतफहमी का शिकार हैं। वो समझते हैं जिस तरह ज़ोहर की नमाज की रकतें होती हैं इसी तरह जुमा की नमाज की भी रकतें होंगी, हालांकि इस तरह नहीं है। जुमा की नमाज की जो रकातें हैं वो अलग हैं और ज़ोहर की नमाज की रकातें अलग हैं। ज़ोहर की नमाज में पहले 4 सुन्नतें होती हैं, फिर 4 फ़र्ज़, फिर 2 सुन्नत और 2 नफल। लेकिन जुमा की नमाज में पहले 4 सुन्नत, फिर 2 फ़र्ज़, फिर 4 सुन्नत, फिर 2 सुन्नत और 2 नफल, ठीक है जी। इसी तरह अब जो 2 फ़र्ज़ इमाम साहब के पीछे पढ़ने हैं वो किस तरह पढ़ने हैं, इसकी नीयत कैसे करनी है। याद रखें, जब भी आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे तो इमाम की इक़्तिदा की नीयत करेंगे। और नीयत दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं, ज़ुबान से अल्फाज का कहना कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है। बस दिल में इरादा हो कि मैं जुमा की नमाज के 2 फ़र्ज़ इमाम साहब के पीछे पढ़ने लगा हूँ, उनकी इक़्तिदा में वास्ते अल्लाह ताला की मुँह तरफ क़िबला शरीफ, और उसके बाद इमाम साहब तकबीर तहरीमा कहेंगे और मुक्तदी भी तकबीर तहरीमा कहेगा पीछे पीछे और नमाज शुरू करेंगे, ठीक है जी। सबसे पहले पढ़ेंगे सना, इमाम साहब भी खामोशी से आहिस्ता आवाज़ में सना पढ़ेंगे और मुक्तदी भी खामोशी से आहिस्ता आवाज़ में सना पढ़ेंगे।
ٹھیک ہے جی، جب ثنا پڑھ لی تو اس کے بعد پھر امام صاحب تعوذ اور تسمیہ خاموشی سے پڑھیں گے، آہستہ آواز سے۔ مقتدی نے ثنا پڑھ کے خاموش ہو جانا ہے، اس نے کچھ نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد پھر اونچی آواز سے امام صاحب قرات کریں گے۔ قرات کہتے ہیں سورہ فاتحہ اور ساتھ جو بھی سورت ملائی جائے، ٹھیک ہے جی۔ امام صاحب سورہ فاتحہ پڑھیں گے، ساتھ سورت ملائیں گے، اس کو قرات کہتے ہیں۔ اب قرات کے دوران مقتدی نے خاموش رہنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ مقتدی نے کچھ بھی نہیں پڑھنا، اس نے کان لگا کر خاموشی سے قرات کو سننا ہے، کیونکہ قرآن کا حکم ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے کان لگا کر سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ یہ تفسیر اور مفہوم سمجھا رہا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اب مقتدی نے اس دوران خاموش رہنا ہے، مقتدی نے کچھ بھی نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد امام صاحب اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جائیں گے، مقتدی بھی اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جائے گا۔ رکوعی تسبیحات جو ہیں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، یہ 3 مرتبہ کم از کم، اور 5 مرتبہ، 7 مرتبہ، 11 مرتبہ، اس سے زائد بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، جب تک امام صاحب رکوع میں ہیں مقتدی بھی پیچھے پڑھتا رہے، ٹھیک ہے جی۔ اب جب یہ مقتدی نے پڑھنی اور امام نے بھی، اس کے بعد امام صاحب کہیں گے سمع اللہ لمن حمیدہ، اور مقتدی نے یہ نہیں کہنا، مقتدی کہے گا اللہم ربنا ولک الحمد، یعنی جب امام صاحب کہہ لیں سمع اللہ لمن حمیدہ تو مقتدی کہے گا اللہم ربنا ولک الحمد۔ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی اللہم ربنا ولک الحمد کیوں کہا گیا، ہم تو کہتے ہیں ربنا لک الحمد، بعض لوگ کہتے ہیں ربنا ولک الحمد، تو یاد رکھیں یہ تینوں صیغے درست ہیں۔ اگر کوئی کہتا ہے نا ربنا لک الحمد یہ بھی ٹھیک ہے، کوئی کہتا ہے ربنا ولک الحمد یہ بھی ٹھیک ہے، اور جو سب سے افضل ہے وہ ہے اللہم ربنا ولک الحمد۔ بہرحال تینوں صیغوں میں سے کوئی بھی صیغہ کوئی کہہ لے گا تو نماز میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے، نماز ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد پھر امام صاحب بھی اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں گے، اور پیچھے پیچھے مقتدی بھی اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائے گا۔ سجدے وہی تسبیحات سبحان ربی الاعلیٰ یہ امام صاحب نے بھی پڑھنی ہے اور مقتدی نے بھی، ٹھیک ہے جی۔ اس کا بھی وہی حکم ہے، کم از کم 3 مرتبہ، باقی اس سے زائد پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ پھر اسی طرح 2 سجدے کریں گے، 2 سجدے کرنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر امام صاحب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے، اور پیچھے پیچھے مقتدی بھی اللہ اکبر کہہ کر دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو جائے گا۔ اب پھر مقتدی نے کچھ نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیے گا، قرات صرف امام نے کرنی ہے۔ میں نے آپ کو قرآن کی آیت بھی سنائی اور حدیث پاک بھی ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ امام کی قرات جو ہے وہ مقتدی کی قرات ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب امام صاحب قرات کریں گے، مقتدی نے کچھ نہیں پڑھنا، خاموشی سے کان لگا کر وہ سنے گا۔ تو امام صاحب جب قرات مکمل کر لیں، سورہ فاتحہ اور 7 سورت ملا لیں، اس کے بعد پھر وہی طریقہ ہوگا، رکوع، سجود، اور پھر اتحیات میں بیٹھیں گے، اور اتحیات میں تشہد، درود شریف اور دعائے معصورہ یہ مقتدی نے پڑھنی ہے اور امام صاحب بھی پڑھیں گے۔ اس کے بعد امام صاحب دائیں بائیں سلام پھیریں گے، اور مقتدی بھی پیچھے پیچھے سلام پھیر دے گا۔ امید ہے اس میں آپ کی بہت ساری غلط فہمیاں دور ہوں گی۔ اب یہ تو تھے 2 فرض جو جمعہ کے، اس سے پہلے 4 سنتیں جو پڑھی جاتی ہیں، اس میں جو ہے نیت کون سی کریں گے، یہ سنتیں کون سی ہیں۔ یاد رکھیں یہ جو فرضوں سے پہلے 4 سنتیں ہیں یہ سنتیں مؤکدہ ہیں، ٹھیک ہے جی، اور ان کو بغیر کسی شرعی عذر کے جان بوجھ کر ترک کرنا یہ گناہ سے خالی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ بلکہ بعض علماء کرام فرماتے ہیں کہ جو سنت مؤکدہ کو جان بوجھ کر بغیر کسی شرعی عذر کے ترک کرتا ہے، ڈر ہے کہ قیامت کے دن وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت سے محروم رہے گا۔ تو اس لیے جان بوجھ کر بغیر کسی شرعی عذر کے سنتیں نہیں چھوڑنی چاہیے، کیونکہ جمعہ کے دن بہت سارے لوگ دیکھے ہیں وہ فرض پڑھتے ہیں، دعا بھی نہیں کرتے اور نکل جاتے ہیں مسجد سے، باقی سنتیں وہ پڑھتے ہی نہیں۔ حالانکہ جو جمعہ کے فرضوں سے پہلے 4 سنتیں ہیں سنتیں مؤکدہ ہیں، ٹھیک ہے جی، اس میں سنتیں مؤکدہ کی نیت کرنی ہے، اور پھر فرضوں کے بعد جو 4 سنتیں ہیں اور 2 سنتیں ہیں یہ بھی سنتیں مؤکدہ ہیں، ٹھیک ہے جی۔ 2 نفل ہیں آگے آخر میں، وہ آپ پڑھ لیں ثواب ہے، نہ پڑھیں تو گناہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، لیکن یہ باقی جو سنتیں ہیں یہ بغیر شرعی عذر کے نہیں چھوڑنی چاہیے، یہ پڑھنی چاہیے۔ فی زمانہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ مساجد میں لوگ جمعہ کے 2 فرض پڑھتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں، ایسا بالکل بھی نہ کریں، یہ گناہ سے خالی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب اس میں نیت جو ہے سنت مؤکدہ کی کرنی ہے، اور دوسرا اس میں لوگ پوچھتے ہیں کہ ظہر کی نماز کی نیت کرنی ہے یا جمعہ کی نماز کی نیت کرنی ہے، تو یاد رکھیں آپ نے اس میں جمعہ کی نماز کی ہی نیت کرنی ہے، ظہر کی نماز کی نیت نہیں کرنی، کیونکہ آپ جمعہ کی نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ نے جمعہ کی سنتوں کی ہی نیت کرنی ہے۔ تو امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے بات کو، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔